جی, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? मिज़ाज कैसे हैं? तबीयत सेहत कैसी है? वेलकम आप सबका बहुत ज़्यादा मेरे यूट्यूब चैनल नावलवर्स में वहीदान मुस्तफ़ा पे। चलते हैं हम अपनी अगली वीडियो की जानिब। पिछली वीडियो की लाइन्स कुछ ये थीं, बल्कि वो इसे कोई बकाओ माल की तरह समझ रहा था। खुद को प्लेट में रखकर पेश करने वाली लड़की कोई पेशेवर, इसके दिल पे बहुत से आंसू गिर रहे थे। जहाँ सिकंदर हमेशा इसी तरह इसे बेइज्जत किया करता था। अब चलते हैं हम आज की अगली वीडियो की जानिब। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल नावलवर्स बाय वहीदान मुस्तफ़ा को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर पहले चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि हर वीडियो आप तक लाज़मी पहुँचे। आहिस्ता-आहिस्ता वो जहाँ सिकंदर के इस्तांबुल में एडजस्ट होती जा रही थी। डीजे की नींद और नसियान अलबत्ता इसे आजिज़ कर देती थी। डीजे को ज़रा कहीं टेक मल जाती, वो आँखें बंद करके सोने के लिए तैयार हो जाती, और फिर इसका भुलक्कड़पन हया जब भी कुछ फ़ोटोकॉपी करवाने जाती, उसे वहाँ लावारिस पड़े किसी रजिस्टर, किसी नोट्स के जत्थे, किसी किताब पे हमेशा शनासाई का गुमान गुज़रता। वो इसे उठाकर देखती तो बड़ा-बड़ा डीजे लिखा होता। वो हर चीज़ वापस लाकर डीजे के सर पे मारा करती थी और डीजे ये इधर कैसे पहुँच गया? कहकर हँसने लग जाती। साबांजी में इनका मखसूस आईडी कार्ड बना था। उस पे तस्वीर खिंचवाने की शर्त और सर और गर्दन खुली रखना थी। वो मोबाइल के प्रीपेड कार्ड की तरह था। गुरसल का टिकट, फोटो का कॉपियर की रकम और दोपहर के खाने का बिल इसी कार्ड पे अदा होता था। इसमें मोबाइल की इज़ी लोड की तरह बैलेंस डलवाया जाता था। इन्हें इन 5 माह में हर महीने का 1000 यूरोज़ का स्कॉलरशिप मिलना था, मगर चंद तकनीकी मसाइल के बायस किसी भी स्कॉलरशिप एक्सचेंज स्टूडेंट के फरवरी के 1000 यूरोज़ नहीं आए थे। उम्मीद थी कि मार्च में इकट्ठे 2000 मिल जाएँगे और फिर आगे हर महीने बाकायदगी से मिला करेंगे। तब तक पाकिस्तान से आई रकम से गुज़ारा करना था, सो आजकल सब एक्सचेंज स्टूडेंट्स का हाथ तंग था। दोपहर का खाना वो समाजी के डाइनिंग हॉल में खाती थीं, रात का खाना अपने कमरे में खुद बनाना होता था। हर ब्लॉक में एक किचन था, जहाँ पर हर स्टूडेंट अपना नाश्ता और रात का खाना तैयार करता था। मसला ये था कि वहाँ पर तलबा के लिए ख़ुसूसी डिज़ाइन करदा चूल्हे थे। वो इस खतरे के पेश नज़र कि कहीं कोई पढ़ाई में मगन चूल्हे पे कुछ रख कर भूल जाए या गैस खुली छोड़ दे और नुकसान हो, वो चूल्हे ऑटोमेटिक थे। हर 15 मिनट बाद जब चूल्हा खूब गर्म हो जाता तो खुद ब खुद बंद हो जाता। फिर 5 मिनट बाद दोबारा जल उठता। उनको बंद होने से रोकने का कोई तरीका न था और ऐसे बेकार चूल्हों पे देसी खाने पकाना नामुमकिन था। हॉस्टल के ब्लॉक से करीब ही एक बहुत बड़ा लग्ज़री सुपर स्टोर दयासा था। उस उसका नाम और उसका नाम और सर तुर्क में स्टोर को कहते थे। वो दोनों दिया स्टोर से राशन लाती और बिल आधा-आधा तक़सीम कर लेती। एक रात हया खाना बनाती और वो बहुत अच्छा-सा देसी खाना होता। दूसरी रात डीजे की बारी होती और वो जो बनाती वो कुछ भी होता मगर खाना ना होता। डीजे मैं ये तुम्हारे सर पे उलट दूँगी। वो जब बगैर भुनी उबली हुई सब्ज़ी का सालन देखती या फिर उबले चावलों पे ऑमलेट के टुकड़े तो डीजे पे खूब चिल्लाया करती। और फिर तुर्की के मसाले वो इतने फीके होते कि हया 4-4 चमचे भर के सुर्ख मिर्ची डालती तो मुश्किल ज़रा-सा जायका आता। खाने इसके भी फीके होते मगर डीजे से बेहतर थे। अलबत्ता अपने कमरे में रोज़ जब सुबह होती तो डीजे बैंक की सीढ़ियाँ फलांग कर उतरती और इसी तरह नेहारमो खिड़की में खड़ी हो जाती। फिर पिट खोलकर बहस चेहरे निकालकर ज़ोर से आवाज़ लगाती, गुड मॉर्निंग डीजे, और जवाब में दूर किसी ब्लॉक से लड़का ज़ोर से पुकारता, जी बे। गालिबन वो डीजे के अल्फाज़ ठीक से समझ नहीं पाता। डीजे रोज़ सुबह-सुबह यही मुद्राती जिसके टीबे कहने के बाद वो पुकारती, ज़ालैल। वो लड़का जवाबन चिल्लाता, दादी। इसके बाद हया कमल से मुँह निकालकर कुशन उठाती और डीजे को ज़ोर से दे मारती। यूँ इसकी और इस अनदेखे लड़के की गुफ्तगू इख्तिताम पज़ीर होती। घर रोज़ ही बात हो जाती थी, अलबत्ता मोबाइल के में मसला हुआ था। डीजे का तो रजिस्टर हो गया, मगर हया के साथ हुआ यूँ कि इसके पासपोर्ट पे जहाँ एंट्री की तारीख 5 फरवरी लिखी थी, वहाँ ऊपर ऑफ़िसर के दस्तखत के बहस 5 का हिंसा बजाय 6 लग रहा था। तारीख का ज़रा-सा फ़र्क मुश्किल पैदा करने लगा और इसका फ़ोन रजिस्टर ना हो सका। वो तिर्क सिम इस पे इस्तेमाल नहीं कर सकती थी, क्योंकि हफ्ते के बाद का रजिस्टर्ड फ़ोन पे तुर्क सिम ब्लॉक हो जाती तो हालिद ने उसे अपना
ایک پرانا موبائل سیٹ لا دیا اور وہ اس بدصورت موٹے پھدے فون کو برداشت کرنے پہ مجبور ہو گئی۔ اپنے موبائل پہ اس نے پاکستان سم لگا دی تھی اور وہ رومنگ پہ ٹھیک چل رہا تھا۔ تمہارا کہاں کا پلان ہے؟ حیا نے چاولوں کی پلیٹ میں سے چمچہ بھرتے ڈیجی سے پوچھا۔ یہ پلاؤ اس کا اور ڈیجی کا مرغوب ترین کھانا بن چکا تھا، ساتھ ترک کوفتے اور پھلوں کا سلاد۔ وہ دونوں آمنے سامنے ڈائننگ ہال میں بیٹھی جلدی جلدی کھانا کھا رہی تھیں۔ میں سسلی جانا چاہتی ہوں شاپنگ وغیرہ کے لیے، اور تم تو نکھو کے گھر جاؤ گی نا؟ ڈیجی کوفتے کے سالن میں سے تیل نکال کر دوسرے پیالے میں ڈال رہی تھی۔ وہ یوں ہی ہر سالن میں سے تیل نکالا کرتی تھی، تلی ہوئی چیزوں کو اخبار میں لپیٹ کر دباتی اور پھر کھاتی۔ ہاں، اور تم ہڈیوں کا ڈھانچہ اسی لیے ہو۔ حیا نے رک کر ناگواری سے اس کے عمل کو دیکھا۔ وہ بنا اثر لیے اوپر آیا تیل دوسرے پیالے میں اڈیلتی رہی۔ ڈائننگ ہال بے حد وسیع و عریض تھا، ہر سوز رد روشنیاں جگمگا رہی تھیں۔ وہاں دو لمبی سی قطاروں میں مستطیل میزیں لگی تھیں اور دونوں قطاروں کے چاروں طرف کرسیوں کی سرحد بنی تھی۔ ہر طرف گہما گہمی رش اور شور تھا۔ دفعتاً پلیٹ کے ساتھ رکھا حیا کا موبائل بج اٹھا۔ اس نے چمچہ پلیٹ میں رکھا اور نیپکن سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے چمکتی اسکرین کو دیکھا۔ تایا فرقان ہوم کالنگ۔ حیا، ارم بول رہی ہوں۔ کیسی ہو ارم؟ نوالا منہ میں تھا اس لیے اس کی پھنسی پھنسی سی آواز نکلی۔ ٹھیک، تم سناؤ؟ ارم کی آواز میں ذرا بے چینی تھی۔ سب خیریت ہے، تم بتاؤ، کوئی بات ہوئی ہے کیا؟ نہیں، ہاں سنو، ایک بات تھی۔ ارم کی آواز دھیمی سرگوشی میں بدل گئی۔ کہو، میں سن رہی ہوں۔ حیا نے آہستہ سے چمچہ رکھا اور نیپکن سے لبوں کو دبایا۔ اس کے ذہن کے پردے پر وہ ویڈیو بری تھی۔ وہ یار عجیب سی بات ہے، مگر تم ابا وغیرہ کو نہ بتانا۔ اصل میں کل شام جب میں یونیورسٹی سے واپس آئی تو گیٹ کے قریب ایک خواجہ سرا تھا۔ اس نے مجھے روکا۔ حیا بالکل دم سادے سنے گئی۔ پل بھر کو اسے ڈائننگ ہال کی آوازیں آنا بند ہو گئی تھیں۔ اس کی سماعت میں صرف ارم کے الفاظ گونج رہے تھے۔ پہلے تو میں ڈر گئی، مگر اس نے کوئی غلط حرکت نہیں کی تو مجھے تسلی ہوئی۔ وہ مجھ سے تمہارا پوچھ رہا تھا کہ حیا باجی کہاں ہیں اور کیسی ہیں، امریکہ پہنچ گئیں خیریت سے؟ میں نے بتایا کہ وہ امریکہ نہیں گئی، ترکی گئی ہے۔ پھر وہ کہنے لگا کہ میں تمہیں اس کا سلام اور جچکی اور دعا دے دوں، اور کچھ نہیں۔ مگر تم ابا وغیرہ کو مت بتانا کہ میں نے خواجہ سرا سے بات کی ہے۔ یہ بات تمہیں سے مخاطب ہونے سے قبل سوچنی چاہیے تھی۔ بہرحال میں نہیں جانتی وہ کون ہے۔ کیا نام بتایا اس نے اپنا؟ ڈولی؟ پتہ نہیں کون ہے۔ آئندہ ملی تو بات نہ کرنا بلکہ نظر انداز کر کے گزر جانا۔ مزید چند باتیں کر کے اس نے فون رکھ دیا اور دوبارہ پلیٹ کی طرف متوجہ ہو گئی۔ ویسے تمہاری پھوپھو کا کوئی ہینڈسم بیٹا ہے؟ ڈیجے نیپکن سے ہاتھ صاف کر کے مگن سے انداز میں پوچھ رہی تھی۔ اس کا ہاتھ رک گیا۔ وہ چون کے اسے دیکھنے لگی۔ کیوں؟ تمہاری چمک نمک دیکھ کر خیال آیا۔ ڈیجی نے مسکراہٹ دباتے اپنی انک انگلی سے پیچھے کی۔ حیا نے یوں ہی چمچہ پکڑے گردن جھکا کر خود کو دیکھا۔ پاؤں کو چھوتے زرد فراق اور چوڑی دار پاجامے میں ملبوس تھی۔ فراق کی زرد شیفون کی تنگ چوڑی دار آستینیں کلائی تک آتی تھیں۔ شیفون کا دوپٹہ اس نے گردن کے گرد لپیٹ رکھا تھا۔ بال حسب عادت سمیٹ کر دائیں کندھے پہ آگے کو ڈال رکھے تھے۔ ہاں ہے ایک بیٹا، مگر شادی شدہ۔ وہ لاپرواہی سے شانے اچکار پلیٹ میں پڑا کوفتہ کانٹے سے توڑنے لگی۔ اوہ، سارا مزہ ہی کرکرا کر دیا۔ او ڈی جے، یہ کیا؟ وہ ڈی جے کے پیچھے کچھ دیکھ کر رکی تھی۔ کوفتہ ہے اور کیا، ڈی جے نے کانٹے میں پھنسے کوفتے کو دیکھ کر کہا۔ اوفو، اپنے پیچھے دیکھو، اس نے جھنجھلا کر کہا تو ڈی جے نے گردن موڑی۔ وہاں ایک قدرے پھربی مائل لڑکی چلی آ رہی تھی۔ حیرت انگیز بات یہ کی تھی وہ شلوار قمیض اور دوپٹے میں ملبوس تھی۔ سبانچی میں ہم وطن؟ ڈی جے نے بے یقینی سے پلکیں جھپکیں۔ اگلے ہی پل وہ دونوں اپنے اپنے کوٹ اٹھا کر کھانا چھوڑ کر اس کی طرف لپکی تھیں۔ وہ لڑکی اپنی کتابیں سنبھالتی چلی آ رہی تھی۔ ان دونوں کو دیکھ کر ٹھٹکی۔ وہ ڈی جے کی شلوار قمیض اور حیا کا فراق پاجامہ بے یقینی سے دیکھ رہی تھی، اور وہ دونوں اس کی شلوار قمیض۔ آپ پاکستانی ہیں؟ حیا پرجوش سی اس کے پاس گئی۔ ڈی جے اس سے ذرا پیچھے تھی۔ نہیں، میں انڈین ہوں۔ ڈی جے ڈھیلے پڑ گئی۔ رہنے دو حیا، مجھے ابھی ورلڈ کپ کا غم نہیں بھولا۔ اس نے سرگوشی کی۔ 3 سال پہلے مصباح الحق کا آخری بال پہ آؤٹ ہونا ڈی جے کو کبھی نہیں بھولتا تھا۔ حیا نے زور سے اپنا پاؤں ڈی جے کے جوتے پہ رکھ دیا۔ ہم پاکستانی ایکسچینج اسٹوڈنٹس ہیں، حیا سلیمان اور ختیجہ رانا۔ آپ؟ میں انجم ہوں اور میرے ہسبینڈ پی ایچ ڈی کر رہے ہیں۔ ہم دونوں یہاں پڑھاتے بھی ہیں۔ ادھر فیکٹری میں ہمارا اپارٹمنٹ ہے، وہیں رہتے ہیں ہم۔
کبھی آنا ادھر۔ انجم ان دونوں سے زیادہ پرجوش ہو گئی تھی۔ شور انجم باجی، ڈی جی ان کا مسلمان ہونا سن کر پھر سے خوش ہو گئی تھی۔ وہ تینوں کافی دیر وہاں کھڑی رہی، باتیں کرتی رہیں، اور جب ڈی جے کو یاد آیا کہ گورسل نکل میں 5 منٹ ہیں تو انجم باجی کو جلدی سے خداحافظ بول کر وہ اپنا کوٹ ہاتھوں میں پکڑے باہر بھاگی۔ وہ ڈاکسن کے پارک میں سنگی بینچ پہ بیٹھی تھی۔ اس نے اپنا لمبا سفید اونی کوٹ اب زرد فراق پہ پہن لیا تھا۔ وہ سر چکائے ہاتھ میں پکڑی شکن زدہ چٹپی سبین پھوپھو کا نمبر موبائل پہ ملا رہی تھی۔ ابھی تک اس نے اس نمبر کو موبائل میں محفوظ نہیں کیا تھا۔ کال کا بٹن دبا کر اس نے وہ بدا ترک فون کان سے لگایا۔ وہاں دور تک سب سے پہلے تھا خوشنما پھول اور رنگوں تتلیوں کی بہتات ہوا۔ اس کے لمبے بال اڑ رہے تھے ہوا سے۔ وہ موسم سے لطف اندوز ہوتے ہوئے فون پہ جاتی گھنٹی سننے لگی۔ ہیلو۔ بہت دیر بعد جہاں نے فون اٹھایا۔ جہاں میں حیا، اس کے انداز میں خفت در آئی۔ اس سے کہہ رکھا تھا اس لیے آج جا رہی تھی، ورنہ سرخ کوٹ نے تو اسے خوب بے وقت کیا تھا۔ ہاں حیا بولو، وہ مصروف سا لگ رہا تھا۔ وہ میں ٹاکسم پہ ہوں، تم مجھے یہاں سے پک کر کے گھر لے جا سکتے ہو؟ آج ویکنڈ تھا تو سوری حیا، میں شہر سے باہر ہوں۔ تم گھر ممی کو فون کر لو نا۔ یہ تمہارے گھر کا نمبر نہیں؟ اس نے حیرت سے چٹ کو دیکھا۔ نہیں، یہ تو میرا موبائل نمبر ہے۔ تو کیا اس نے داور بھائی کی مہندی والے دن روز جہاں کے موبائل پہ فون ملا دیا تھا؟ وہ مجھے پھوپھو کا نمبر لکھوا دو۔ جہاں نے فوراً نمبر لکھوا دیا۔ اچھا میں ڈرائیو کر رہا ہوں، پھر بات ہوتی ہے۔ مزید کچھ سننے بغیر اس نے فون بند کر دیا۔ وہ دل میں محسوس کر رہ گئی عجیب اجنبی سا انسان تھا۔ پھوپھو اسے کیب پہ لینے آئی تھی۔ وہ جو چند لیراز کی بچت کے چکر میں کیب کر کے نہیں گئی تھی، خوب شرمندہ ہوئی۔ گاڑی نہیں تھی تو بتاتی، میں تو ایسے ہی، کوئی بات نہیں، گاڑی تو جہاں کے پاس ہی ہوتی ہے۔ اور وہ مزید شرمندہ ہوئی، پھر گردن موڑ کر کھڑکی کے باہر دوڑتے درخت دیکھنے لگی۔ اسے پھوپھو کچن میں ہی لے آئی، حسب عادت وہ کام میں مصروف ہو گئی۔ یہ میری اتنا بکھیڑا پالنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ ارد گرد پھیلی اشیاء دیکھ کر خفا ہوئی۔ کوئی بات نہیں، تم میری بیٹی ہو، میرا ہاتھ بٹا دو گی، اس لیے میں نے یہ سب شروع کر لیا۔ دونوں کے درمیان پچھلی ملاقات کے ناخوشگوار اختتام کا کوئی تذکرہ نہ ہوا، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ چلیں آج پھر پلاؤ تو میں ہی بناتی ہوں، مجھے ریسپی سمجھاتی جائیں۔ ویسے بھی ترکوں کی میز اس پلاؤ کے بغیر ادھوری لگتی ہے۔ وہ کوٹ سٹینڈ پہ لٹکا کر آستین کلائی سے ذرا پیچھے کرتی واپس آئیں۔ دوپٹہ اس نے اتار کر کرسی پہ رکھ دیا۔ پہلے تو تم چکن کی بوٹیاں کاٹ دو۔ انہوں نے ٹوکری میں رکھے مسلم مرغ کی طرف اشارہ کیا اور خود چولہے پہ چڑھی دیگچی میں چمچہ ہلانے لگی۔ چھری تو یہ پڑی ہے، کٹنگ بورڈ کدھر ہے؟ وہ ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ کٹنگ بورڈ، اوہ وہ تو صبح سے نہیں مل رہا، جہاں بھی پتہ نہیں چیزیں اٹھا کر کدھر رکھ دیتا ہے۔ ٹھہرو میں پرانا بورڈ لے آؤں۔ اوپر اٹیک اب رہنے دے، میں لے آتی ہوں۔ اٹیک اوپر کس طرف ہے؟ سیڑھیوں سے اوپر راہداری کے آخری سرے پہ، مگر تمہیں تکلیف ہوگی، میں خود، آپ گوشت بھونے جل نہ جائے، میں بس ابھی آئی۔ وہ ننگے پاؤں چلتی باہر لانگ روم میں آئی۔ سیڑھیوں کے ساتھ لگے قد آور آئینے میں اسے اپنا عکس دکھائی دیا تو ذرا سی مسکرا دی۔ فرش کو چھوتے زرد فراق میں وہ کھلتے پھولوں کی طرح لگ رہی تھی۔ گلے کا گارڈ کھلا تھا، اس کے دہانے پہ چھوٹے چھوٹے سورج مکھی کے پھولوں کی لیس نیم دائرے میں لگی تھی۔ یوں لگتا تھا کہ اس کی خوبصورت لمبی گردن میں سورج مکھی کے پھولوں کا ڈھیلا سا ہار لٹک رہا ہو۔ اس نے انگلیوں سے فراق پہلوؤں سے ذرا اٹھایا اور ننگے پاؤں لکڑی کے زینوں پہ چھڑنے لگی، اور راہ داری کے آغاز میں کمرے کا دروازہ بند تھا۔ شاید وہ جہاں کا ایک کمرہ تھا۔ ابھی گھر میں داخل ہوتے ہوئے پھوپھو نے کچھ ایسا بتایا تھا کہ وہ ایک نظر بند دروازے پہ ڈال کر آگے بڑھ گئی۔ فراق اب اس نے پہلوؤں سے چھوڑ دیا تھا۔ ایٹک میں آگے بہت سے صندوق اور دوسرا کاٹھ کا بڑ رکھا تھا۔ وہ بس سی اندر آئی، بتی نے جانے کدھر تھی، اس نے دروازہ کھلا رہنے دیا۔ باہر سے آتی روشنی کافی تھی، وہاں ہر سو سامان رکھا تھا۔ کٹنگ بورڈ نہ جانے کدھر تھا۔ وہ اندازاً آگے بڑھی اور ایک کونے والے صندوق کا کنڈا کھول کر ڈھکن اوپر اٹھایا۔ نیچے لانگ روم سے بیرونی دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی آواز آئی، ساتھ میں جہان اور پھوپھو کی ملی جلی آوازیں۔ یقیناً وہ آ گیا تھا۔ وہ مسکرا کر صندوق پہ چکی، اس میں الیکٹرک کا کوئی ٹوٹا پھوٹا سامان رکھا تھا، کٹنگ بورڈ کہیں نہ تھا۔ حیا نے ڈھکن بند کیا اور نسبتاً زیادہ کونے میں رکھے صندوق کی طرف آئی۔ اپنے عقب میں اسے راہداری سے کسی دروازے کے ہولے سے کھلنے کی چرچ سنائی دی تھی۔ جہاں اتنی جلدی اوپر پہنچ گیا، مگر وہ پلٹی نہیں اور صندوق کو کھولنے لگی، جہاں جس کے ڈھکن کے اوپر گرد اور مکڑی کے جالوں کی تہہ تھی۔ اس نے چند چیزیں الٹ پلٹ کی تو بے اختیار گرد نتنوں
में नथनों में घुसने लगे। उसे ज़रा-सी खाँसी आई। पूरा अटक बेहद साफ था, मासवाए इन कोनों में रखे 2-3 संदूकों को जैसे उन्हों ज़मानों से ना खोला गया हो। उसकी पुश्त पे अटका आध खुला दरवाज़ा हौले से खुला। कोई चौखट में आन खड़ा हुआ था। यूँ कि राहदारी की आती रोशनी का रास्ता रुक गया। पल भर में अल्क-नीम तारीक हो गया। वो पलटने लगी थी कि संदूक में किसी खाकी शय की झलक दिखाई दी। उसने दोनों हाथों में पकड़कर उसे ऊपर निकाला। वो लकड़ी का तख्ता नहीं था बल्कि एक अकड़ा हुआ कपड़ा था। हया ने कपड़ा खोलकर सीधा किया। एक पुरानी गिर्द आलूद खाकी शर्ट, ऊपर सजी सितारे, तमगे और एक नाम की तख्ती। चौखट में खड़ा शख्स छोटे-छोटे कदम उठाता इसकी तरफ बढ़ने लगा। हया ने मंदिर में आंखें फाड़-फाड़ कर तख्ती पढ़ी। सिकंदर शाह। उसने बेख्तियार रैंक देखा। वो कर्नल की निशानदेही कर रहा था। वो शर्ट हाथ में पकड़े किसी वचन में गिरफ्तार पलटी और एकदम झटके से पीछे हटी। उसके अकब में जहां नहीं वो कोई और था। दराज कद, कनपटियों पेशानी से झलकते सफेद बाल, सख्त नगूश नाइट गाउन में मलबूस। वो कड़ी निगाहों से इसे देखते करीब आ रहे थे। वो सांस रोके इन्हें देखी गई। वो इसके सर पे और एक झटके से इसकी गर्दन दबोची। मेरी जासूसी करने आई हो? उसके गले को दबोचते वो वराए थे। बेख्तियार इसके लबों से चीख निकली। शर्ट उसके हाथ से फिसल गई। उसने अपनी उंगलियों से गर्दन के गिर्द जकड़े इनके हाथों को पकड़कर हटाने की कोशिश की, मगर बेसूद। पाकिस्तान ने भेजा है तुम्हें। अपने मालिकों से बोलो उन्हें ब्लूप्रिंट्स कभी नहीं मिलेंगे। छोड़े मुझे। वो जोर से खांसी। उसका दम घुटने लगा था। उसका गला दबा रहे थे। कोई मुझ तक नहीं पहुंच सकेगा, कभी नहीं। हर चीज आगे दे दी गई है। हर चीज। उन्होंने उसे गर्दन से दबोचे, उसका सर खुले संदूक पे झुकाया। वो तड़पने चिल्लाने लगी। छोड़े मुझे। अपने नखन इसके हाथ में चुबाकर उठाने की नाकाम से ही कर रही थी। तुम्हें वापस नहीं जाने दूंगा। वो ब्लूप्रिंट्स तुम्हें कहीं नहीं मिलेंगे। हया का सांस फूलने लगा। उसका सर संदूक के ऊपर देकर ऊपर से ढकना बंद कर रहे थे। उसे लगा वो मरने वाली है। अम्मी अम्मी। वो वहशत से चिल्लाने लगी। वो इसको गर्दन से दबोचे इसका सर मुंह के बल अंदर दे रहे थे। गिर्द से अटे संदूक में इसका सांस उखड़ने लगा था। छोड़ें। धाड़ से दरवाजा खुला और कोई गुस्से से चिल्लाता अंदर आया। उसकी गर्दन के गिर्द जकड़े हाथ को खींचकर अलग किया और हाथ खुला ढक्कन पूरा खुलकर दूरी होकर औंधी झुकी हया को बाजू से पकड़कर पीछे हटाया। क्या कर रहे थे आप? वो आपकी बेटी की तरह है। एक बात मेरी ध्यान से सुने। आइंदा अगर आपने इसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो अच्छा नहीं होगा। अंगुष्ठ उठाकर सख्ती से वो उन्हें तंबी कर रहा था। जहान को देखकर वो दो कदम पीछे हटकर खामोशी से उसे सुनते गए। ओह! और तुम? वो हया की तरफ पलटा। उसने निगाह इस पे डाली और कहनी से पकड़कर खींचता बाहर लाया। ऊपर क्यों आई थी? किसने कहा था इधर आओ? सीढ़ियों के दहाने पर लाकर उसने हया का चेहरा देखा। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। दहशत से चेहरे का रंग लिबास की मानद जर्द पड़ चुका था। गर्दन पे उंगलियों के सुर्ख निशान पड़े थे। वो हौले-हौले कांप रही थी। वो फूफो का बेटा मर गया था जिन्होंने तुम्हें भेजा। मना भी किया था मगर यहाँ कोई सुने तो। वो गुस्से में बोलता। उसे कोने से पकड़े नीचे सीढ़ियाँ तेजी से उतरने लगा। वो उसके साथ खींची चली आ रही थी। फूफो परेशान सी आखिर सीढ़ी के पास खड़ी थी। मैं बकवास करके गया था ना कि मगर मेरी कौन सुनता है इस घर में। 2 दिन के लिए ना हो तो सारा निज़ाम उलट जाता है। पूरे घर को पागल कर दिया है इन्होंने। वो आगे बढ़ा और सेनेटर टेबल पे रखी मेज से पानी उठाकर लबों से लगाई। वो सहमी हुई खड़ी थी। जहाँ को इतने शदीद गुस्से में उसने पहली दफा देखा था और इतनी शिस्ता उर्दू बोलते हुए भी। मैं इन्हें देखती हूँ। वो प्रशांत से कहते हुए ऊपर सीढ़ियाँ चढ़ गई। वो घूंट पे घूंट चढ़ाता गया। बोतल खाली करके मेज पे रखी उसकी तरफ देखा। बैर आओ, मुझे तुमसे बात करनी है। वो कहकर दरवाजा खोलकर बाहर निकल गया। वो डरी सहमी हुई छोटे-छोटे कदम उठाती इसके पीछे आई। वह बरूनी दरवाजे के आगे बिना स्टेप्स पे बैठा था। हने दरवाजा बंद किया उसके साथ आ बैठी। जर्द फ्राक फिसलकर इसके नंगे पाँव को ढांप गया। बेहद सर्दी थी मगर उसे नहीं लग रही थी। जो भी हुआ मैं इसके लिए बहुत माजरतख्वाह हूँ। वो सामने देखते हुए कह रहा था। नीली जींस के ऊपर पहने भूरे स्वेटर को अदतन कोहनियों से जरा आगे तक मोड़े वो हमेशा की तरह मुझे स्मार्ट लग रहा था। गुस्सा अब कहीं नहीं था। वो पहले वाला धीमा और संजीदा जहाँ बन गया था। अब्बा की तबीयत ठीक नहीं रहती। वो अपने हवासों में नहीं होते। कई दफ़ा उन्होंने मम्मी को भी मारने की कोशिश की है मगर मुझे कुछ नहीं कहते, डरते नहीं हैं, शायद नफ़रत करते हैं। सामने सब्ज़ा था। इससे आगे सफ़ेद लकड़ी की बाड़ और बाड़ से ही बना गेट। बाड़ के तख्तों की दरवाज़ों से बाहर गीली सड़क दिखाई देती थी। नीम हवा गैस पर से सरसराती हुई गुज़र रही थी। वो
घुटनों के गिर्द बाजुओं का हल्का बनाया चेहरा जहाँ की जाने मोड़े बैठी थी। फिराक का फर्श को छूता दामन हवा की लहरों से फड़फड़ आता हुआ ऊपर उठ जाता तो पजामे की तंग चूड़ियों में मुकीत टखने और पाँव झलकते। मेरा भी दिल करता है मैं पाकिस्तान जाऊं, अपने रिश्तेदारों के दरमियान रहूं, अपना आबाई घर देखूं, मगर हम पाकिस्तान नहीं जाते और तुम उस रोज मम्मी को ताना दे रही थी कि हम पाकिस्तान नहीं आते। नहीं नहीं, वो गड़बड़ा गई मगर वो नहीं सुन रहा था। हया, हम कभी पाकिस्तान वापस नहीं जा सकते। मगर क्यों? वो सन्नाटे में रह गई। वो चंद लम्हे चुप रहा, फिर आहिस्ता से कहने लगा, मेरे दादा अपने कारोबार के सिलसिले में इस्तांबुल आया करते थे। इस घर की जमीन उन्होंने ही खरीदी थी। बाद में अब्बा ने इधर घर बनवाया था, तब वो पाकिस्तान आर्मी की तरफ से यहाँ पोस्टेड थे। मैं इस्तांबुल में ही पैदा हुआ था और अब्बा की दोबारा इस्लामाबाद पोस्टिंग होने के बाद भी मैं और मम्मी इधर दादा के साथ रहते थे। मेरे दादा बहुत अच्छे और बहुत अजीम इंसान थे। उन्होंने मुझे बहुत कुछ सिखाया था। दीन, दुनिया, इज्जत, बहादुरी और वकार से जीने और शान से मरने का सबक उन्होंने ही मुझे दिया था। मैं 8 साल का था जब दादा फौत हुए, तो मैं और मम्मी कुछ अरसा के लिए पाकिस्तान आ गए और तब ही वो वाकया हुआ जिसने हमारी जिंदगी बदल दी। हया का सांस रुक गया। तभी तो इनका निकाह हुआ था। तो क्या वो बाखबर था जिन दिनों मैं और मम्मी पाकिस्तान में थे, बल्कि तुम्हारे घर में थे? अब्बा आना फाना तुर्की फरार हो गए। फरार इसलिए कि उन्होंने एक हसास मकाम के ब्लूप्रिंट्स इनको बेच दिए थे, जो हमेशा खरीदने के लिए तैयार रहते थे। सबूत उन्होंने कोई नहीं छोड़ा, मगर तफ्तीश शुरू हुई तो बहुत कुछ खुलने लगा। अब्बा ने तुर्की से ही अपना इस्तीफा भिजवा दिया। पीछे अदालत में मुकदमा चला और वो गद्दार ठहराए गए। उनके जराइम की फहरिस्त खासी तवील थी। उनको सजाए मौत सुना दी गई। उन्होंने तुर्की में सियासी पनाह हासिल कर ली। कुछ तल्लुकात कायम आए और कुछ रिश्वतें। अब्बा को तुर्क हुकूमत कभी डिपोर्ट ना कर सकी, ना ही इंटरपोल ने कोई कदम उठाया। किस्सा मुख्तसर, अब्बा जिस दिन पाकिस्तान की सरजमीन पे कदम रखेंगे वो गिरफ्तार हो जाएंगे, उनको फांसी दे दी जाएगी। ये बात तुम्हारे वालिदैन को पता है, मगर बदनामी के डर से किसी को बताई नहीं जाती। वो किसी भी जज्बे से आरी निगाहों से सामने बाढ़ को देखता रहा। हया अब तक इसे देखे गई इसके घर में बहू के शौहर का कुछ जिक्र नहीं करता था। शायद दानिस्ता तौर पर ऐसे किया जाता था। मैं एक गद्दार का बेटा हूँ, मेरा बाप एक मुल्क दुश्मन है। इस जिल्लत के बावजूद हम अब्बा के साथ रहने पे मजबूर हैं। एहसास से जुर्म है या कुदरत की सजा? वो वक्त गुजरने के साथ साथ अपना जहन खोते जा रहे हैं। सजाए मौत का खौफ उनके लिए नासुर बनता जा रहा है। जो उन्होंने तुम्हारे साथ किया, इस पे इनको माफ कर देना। वो मेरे बाप हैं और बावजूद इसके की हकीकत बहुत जगह पे मेरा सर झुका देती है। मैं इनसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। मैं इनसे मोहब्बत करने पे मजबूर हूँ। हया ने गहरी सांस ली। इसके किस्से में इसका किस्सा नहीं था, किसी दास्तान में इसकी दास्तान न थी। मैं काम से बाहर जा रहा हूँ, आज खाना खा कर जाना। वो उठा, दरवाजा खोलकर अंदर चला गया। शायद वो सिर्फ अभी तन्हाई चाहता था। हया गर्दन मोड़कर इसे जाते हुए देखने लगी। वो नंगे पाँव लकड़ी के फर्श पे चलता सीढ़ियों की तरफ बढ़ रहा था। हया, खतीजा। टॉली ने इन्हें इस वक्त पुकारा जब वो दोनों डीजे के बैंक पे बैठी डीजे की शॉपिंग पे तबसरा कर रही थी। वो 13 फरवरी की दोपहर थी। उन्हें तुर्की आए 8वां रोज था। डीजे जो वैलेंटाइन डे की रौनक देखने आज टक्सम गई थी, मायूसी वापस आई थी। पाकिस्तान के बरक्स तुर्क हर कम छोड़कर सुर्ख रंगों में नहा नहीं जाते, बल्कि सिवाय सुर्ख फूलों की फरोख्त के इस्तांबुल में वैलेंटाइन डे के कोई आसार न थे। जब डीजे खूब मायूस हो चुकी थी तो उसने ये कहकर अपने ख्यालात में तरमीम कर ली कि भाड़ में गया सेंट वैलेंटाइन, हमें इस त्यौहार से क्या लेना देना। इस इनकी इस गुफ्तगू में मखल होने वाली इसराइली एक्सचेंज स्टूडेंट थी। हाँ, वो दोनों रोककर नीचे देखने लगी, जहाँ टाली इनके बैंक से नीचे लुढ़कती सीढ़ी के साथ खड़ी थी। वो लड़के तुम्हारा पूछ रहे थे। आया और डीजे ने एक दूसरे को देखा और फिर टाली को, कौन से लड़के? वो फ़लस्तीनी एक्सचेंज स्टूडेंट्स जो साथ वाले ड्रोम में रहते हैं। वो मुझसे पूछ रहे थे कि वो पाकिस्तानी लड़कियाँ कैसी हैं और ये कि उनको कोई मसला वगैरह तो नहीं है, और ये भी कि तुम दोनों आज शाम की चाय कॉमन रूम में इनके साथ पियो, वो तुम्हारा इंतज़ार करेंगे। ओके बाय। एक इसराइली मुस्कुराहट इनकी तरफ उछलती हाथ हिलाकर वो बाहर निकल गई। वो फ़लस्तीनियों को हमारा हल कैसे आ गया? इस चली के दरख्त से दिल भर गया होगा शायद। जीजी ने क्या सराय की? बको मत, वो हमें सिर्फ अपनी मुसलमान बहनें समझकर बुला रहे होंगे। इतने हैंडसम लड़कों की बहन बनने पे कम से कम मैं तैयार नहीं हूँ। ये भाईचारा तुम्हें ही मुबारक हो। डीजे बदक उठी थी। चलो फिर तैयार हो जाएं ताकि वक्त पे पहुंच सके। हया लकड़ी की सीढ़ी से नीचे उतरने लगी। सिर्फ हमें ही बुलाया है या ये अरब इसराइल दोस्ती की जिंदा मिसाल भी मौजूद होगी? डीजे का इशारा ट्रॉली की तरफ था। पता नहीं। हया ने
حیا نے شانے اچکا دی، وہ الماری سے کپڑے نکالنے لگی اور موقع کی مناسبت سے مکمل ڈریسنگ کرنا اس کا جنون تھا۔ کپڑوں پہ ایک سلوٹ تک نہ ہو اور میک اپ کی ایک لکیر بھی اوپر نیچے نہ ہو، وہ ہر بات کا خیال رکھتی تھی۔ البتہ لڑکوں کی دعوت میں جانے کی اجازت پاکستان میں ابا، تایا، فرقان کبھی نہ دیتے، مگر ادھر کون سا وہ دیکھ رہے تھے؟ یہ ترکی تھا، یہاں سب چلتا ہے۔ وہ تین لڑکے تھے، محتمم، مرتضی، حسین اور مومن۔ ان کے دو فلسطینی دوست محمد قادر اور نجیب اللہ جاتی دعوت کی شروع میں موجود رہے، پھر اٹھ کر چلے گئے، مگر ان تینوں میزبانوں نے آسان طریقے سے میزبانی نبھائی۔ وہ تینوں سمارٹ اور گڈ لکنگ سے لڑکے ایک جیسے لگتے تھے۔ معتصم ان میں ذرا لمبا تھا، اس کا نام معتصم المرتضیٰ تھا، مگر یہ ٹیچر نے بعد میں نوٹ کیا کہ وہ فیس بک پہ اپنا نام معتصم اینڈ مرتضیٰ لکھتا تھا۔ وجہ انہیں کبھی سمجھ نہیں آئی۔ حسین اور معتصم ان دونوں کو بالکل اپنی چھوٹی بہنوں کی طرح ٹریٹ کر رہے تھے۔ البتہ اس بھائی چارے سے مومن متفق نہ تھا۔ وہ فلیٹی نظر باز لڑکا کچھ بھی تھا مگر مومن نہ تھا۔ البتہ وہ دونوں اس قبی موجودگی میں سیدھے کیے ہوئے تھے۔ وہ دونوں اتنے ملنسار اور محسب لڑکے تھے کہ حیا کو اپنے سارے کزن ان کے سامنے بیکار لگے۔ البتہ جہاں کی بات اور تھی، اس نے فوراً اپنی رائے میں ترمیم کی۔ اگلے ہفتے حسین کا برتھ ڈے ہے۔ حسین موبائل پہ فون سننے بیٹھ گیا تو مومن نے بتایا، پھر تو ہمیں اسے ٹریٹ دینی چاہیے، ٹیچر سوچ کر بولی، اور گفٹ بھی۔ حیا کو خیال آیا، ہم دونوں اس کے لیے ایک گھڑی خریدنے کا سوچ رہے ہیں، اور جو ہم نے جوہر میں دیکھی ہے 130 لیرز کی۔ محتسم نے چائے کا آخری گھونٹ پی کر کپ میز پہ رکھا، یعنی کہ پاکستانی روپے میں۔ حیا میں یہ سوچتے ہوئے پاس میں ہاتھ ڈالا کہ موبائل کا کچھ کسی صاف کر سکے۔ 7150 پاکستانی روپے۔ محتسم جو کر پیسٹریز کی پلیٹ سے ایک ٹکڑا اٹھاتے ہوئے بولا، حیا کا پرس کو کھنگالتا ہاتھ رک گیا۔ اس نے حیرت تو بے یقینی سے محتسم کو دیکھا۔ تم نے اتنی جلدی حساب کیسے کیا؟ میں میتھس کا اسٹوڈنٹ ہوں۔ وہ جھم کر مسکرا دیا، اور محتسم کا ایک ہی خواب ہے کہ وہ میتھس میں نوبل پرائز لے۔ مومن حیا کے ہاتھوں کو دیکھتے ہوئے کہنے لگا۔ وہ تھوڑی دیر بعد محتسم سے آنکھ بچا کر حیا کے سرابے کا جائزہ لے لیتا تھا۔ حیا قدرے رخ موڑ کر محتسم کی طرف متوجہ ہوئی۔ تو میتھس کے اسٹوڈنٹس، جلدی سے بتاؤ کہ اس مہنگی گھڑی کو خریدنے کے لیے اگر ہم چاروں پیسے تقسیم کریں تو ہر ایک حصے میں کتنے؟ 32 لیرہ اور 50 قرش۔ اوکے۔ حیا نے گہری سانس لی اور پرس کھولا۔ ان کو پیسے انہوں نے زبردستی تھمائے۔ مومن کو تو کوئی اعتراض نہ تھا، مگر محتسم ان سے رقم لینے پہ متذب تھا۔ مگر یہ ایک ان کہی بات تھی کہ بغیر اسکالرشپ کے استنبول جیسے مہنگے شہر میں وہ سب اتنا ہی افورڈ کر سکتے تھے۔ ملتی ہیں ہم اگلی ویڈیو میں۔ بہت شکریہ آپ سب کا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔